अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। आलमी अमन के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों के बायस अमरीका की ईरान के साथ जंग बंदी में तोसी मुमकिन हुई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान की दरख्वास्त पर जारी जंग बंदी को गैर मुय्यना मुद्दत तक बढ़ाते हुए इसका बुनियादी मकसद ये बताया कि ईरान को मुज़ाकरात के लिए तजावीज़ का एक मुत्तफ़िका मुसव्वदा बनाने के लिए मजीद वक्त दरकार है। अमरीकी सदर ने न्यूयॉर्क पोस्ट से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान अहम सालिस का किरदार अदा कर रहा है। अगले 36 से 72 घंटों में मुज़ाकरात में बड़ी पेशरफ्त हो सकती है। मुज़ाकरात का दूसरा दौर जुमे को अच्छी खबर के साथ हो सकता है। फौज को हर मुमकिन सूरत-ए-हाल से निमटने और ईरान की बहरी नाकाबंदी जारी रखने की हिदायत की है। गुज़िश्ता रोज सीज फायर में तोसी का ऐलान करते हुए अमरीकी सदर ने ट्रूथ सोशल पर अपने पैगाम में लिखा कि इस हकीकत के पेश नज़र कि ईरानी हुकूमत शदीद इंतशार का शिकार है, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की दरख्वास्त पर जंग बंदी में तोसी की ताकि ईरानी क़यादत और नुमाइंदगान एक मुत्तफ़िका तजवीज़ पेश कर सके और मुज़ाकरात किसी न किसी नतीजे तक पहुँच पाएँ। जंग बंदी में गैर मुय्यना मुद्दत तक इजाफा दो धारी तलवार है जिसका अगर मुस्बत इस्तेमाल कर लिया गया तो मुज़ाकरात के जरिए पायदार अमन की राह निकल आएगी। लेकिन वहीं कोई ना होने के बायस सयूनी जहनियत रखने वाला कोई भी स्पॉइलर किसी भी वक्त कोई जवाज बनाकर शरारत कर सकता है और दोनों फरीकैन के माबैन हतमी मुआहदे का हुसूल तवालत इख्तियार कर सकता है। गुज़िश्ता एक रोज़ की पेशरफ्त जाहिर करती है कि ये जंग बंदी एक नाजुक वक्फा है, मुस्तकिल अमन की जमानत नहीं, क्योंकि एक जानिब अमरीका ने ईरान की बहरी नाकाबंदी कर रखी है तो दूसरी जानिब ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ में 2 तिजारती जहाज़ों को कब्जे में ले लिया। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के सफ़ीर हमें कुछ इशारे मिले हैं कि अमरीका बहरी नाकाबंदी ख़त्म करने के लिए तैयार है। जैसे ही नाकाबंदी ख़त्म हुई तो मुज़ाकरात का अगला दौर इस्लामाबाद में होगा। We have received some sign that they are ready to broke it, and as soon as they broke this blockade, I think that the next round of the negotiation will take place in Islamabad. दूसरी जानिब भारतीय मीडिया बौखलाहट का शिकार नजर आता है। उनसे पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियां बर्दाश्त नहीं हो रही। भारतीय एंकर्स अमरीकी और ईरानी तज्जियाकारों से वही घिसे पिटे अपने रवायती ओल्ड स्क्रिप्ट्स के साथ ट्विस्टेड सवालात करके पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियों को अंडरमाइन करने की शदीद कोशिश करते हैं। ताहम उनके साथ वही होता है जो हमेशा होता है, उन्हें मुंह की खानी पड़ती है लेकिन बाज फिर भी नहीं आते। Professor, what about the role of the Pakistani army? Pakistan is looking for an opportunity at being relevant out here. But, the Pakistani army head, he spent 3 days in Tehran. But now the Pakistanis have released a statement effectively blaming Iran. They are saying that they are trying their best to make you understand, to be reasonable, but you're not. They are making sincere efforts to convince you to participate, but you're not listening. How neutral is Pakistan? Isn't Asim Munir known to be, Trump's puppet? Well, I haven't seen the statement, so I can't comment on that. लेकिन उसी भारतीय मीडिया में कुछ ऐसी सेन आवाजें भी हैं जो खित्ते में अमन की ख्वाह हैं, चाहे वो पायदार अमन पाकिस्तान के जरिए ही क्यों ना मुमकिन हो। How do you see Pakistan's role as a mediator in this conflict? Will this equation between the Field Marshal and the Prime Minister and Donald Trump reshape America's policies towards the subcontinent? I know there are lots of people here really wary about things. I have often said, and I've been hammered on the internet, that it doesn't really matter if it's Pakistan or Peru. The goal has to be peace. भारत के सयाहती मकाम पहलगाम में दहशतगर्दी के वाक़े को 1 साल मुकम्मल हो गया, मगर भारतीय हुकूमत आज तक पाकिस्तान के मुलविस होने का कोई सबूत नहीं पेश कर सकी। इस दौरान भारत ऑपरेशन सिंदूर नामी स्टंट के जरिए हम पे जंग मुसल्लत करने की कोशिश भी कर चुका, जिसमें नाकामी पर वो आज तक अपने जख्म चाट रहा है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग के 1 साल गुजरने के बाद अब भारत की जानिब से मार्केट में एक नया मंजन सामने आया है। उन्हें एक पाकिस्तानी का शनाख्ती कार्ड मिल गया है जिसको देखते ही पता लग जाता है कि ये जाली है। गौर से देखा जाए तो कार्ड का फॉन्ट भी मुख्तलिफ है। वैसे भी कोई दहशतगर्दी करते वक्त अपना शनाख्ती कार्ड कभी जेब में साथ नहीं लेकर घूमता। बहरहाल मेरा मशवरा भारतीय मीडिया को यही है कि वो अच्छे रिसर्चर्स और फोटोशॉप एक्सपर्ट्स ज़रूर हायर कर ले ताकि मुसलसल जगहसाई से बचा जा सके। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर साहब का कहना है कि पहलगाम एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था जिसके भारत के पास कोई शवाहिद नहीं। आज भारत तन्हाई का शिकार है जबकि पूरी दुनिया पाकिस्तान को इज्जत की निगाह से देख रही है। भारत ने कोई भी मुहिम जोई की तो फौरी, मौसर और फैसला कुन जवाब दिया जाए। पूरे फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन ये झूठा ऑपरेशन था और उनके पास ना किसी किस्म के शवाहिद थे ना सबूत थे। किसी भी किस्म का अगर मिस एडवेंचर भारत करेगा तो भरपूर, फौरी और मुंह तोड़ जवाब उसको दिया जाए। भारत आइसोलेशन का शिकार है, पूरी दुनिया पाकिस्तान को कदर की, इज्जत की और वकार की निगाह से देखती है।
खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने अनोखा काम किया है। पेशावर के अरबाज नियाज क्रिकेट स्टेडियम, जिसका नाम अब तब्दील करके इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम रख दिया गया है, उसमें सूबाई असेंबली का इजलास मुनक्किद किया गया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने स्टेडियम में इजलास का मकसद अवाम को बराह रास्त मुंतखब नुमाइंदों की कारकर्दगी से आगाही करार दिया, जो किसी भी जी शऊर की समझ से बालातर है। इजलास में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के केसेस को रोजाना की बुनियाद पर सुनने और इमरान खान साहब की रिहाई के लिए करारदाद मंजूर करवाई गई। ऑपोजिशन ने इजलास का बॉयकॉट करते हुए इस इकदाम को गैर अखराजात और अवामी पैसे का ज़िया करार दिया। तो हम तो कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए, आप क्या कर रहे हो? किस तरफ लेके जा रहे हो पाकिस्तान को? पुरअमन एहतजाज मेरा ईन मेरा कानून मुझे इजाजत देता है। आप हमें दूसरे दर्जे का शहरी समझोगे? हमारे पास कौन सा रास्ता रहता है? वो पुरअमन रास्ता इंशाअल्लाह ताला हम अपनाएंगे और जरूर अपनाएंगे। सरदार मसूद खान साहब, साबिक सफ़ीर, इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। मसूद साहब, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस सर। मसूद साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस सर। गुफ्तगू का आगाज़ मसूद साहब इसी हवाले से जो गुज़िश्ता रात की डेवलपमेंट थी, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जहां पर सीज़ फायर में तोसी ना करने का आपको क्लियरली पता है कि वो इंदिया दे चुके थे, लेकिन बावजूद इसके जेडी वैंस का, और हमने ये भी देखा कि दौरा जो है वो मौखर होने की खबरें भी सामने आ रही थी, ईरानियन साइड से भी कोई कंफर्मेशन जो है वो नहीं आ पा रही थी, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप साहब ने फिर ऐलान किया कि पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री क़यादत की, और नाम लेके उन्होंने बाकायदा वो पोस्ट किया कि उन्होंने सीज़ फायर में एक्सटेंशन का फैसला किया है। इसको पाकिस्तान के तनाजुर से सर कितनी बड़ी आप एक तो सिफारती पेशरफ समझते हैं, और अभी जो अमरीकी सदर ने कहा है कि वो जुमे के रोज़ दूसरे मुज़ाकराती दौर को भी होता देख रहे हैं, उसकी पॉसिबिलिटीज़ आपको क्या नज़र आ रही हैं? एक तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत ही बड़ी कामयाबी है, यानी ये कामयाबियों के बाद एक कामयाबी आई है। पहली कामयाबी थी पहली जंगबंदी, दूसरा कामयाबी थी जो पहला दौर यहाँ मुज़ाकरात का हुआ, और तीसरी कामयाबी ये है कि जब ये आर्ज़ी जंगबंदी के ख़त्म होने की तलवार सारी दुनिया के सर के ऊपर लटक रही थी, उस वक्त पाकिस्तान ने मुदाखलत की। पहले मेहनत भी की हुई थी, यानी जो भी फरीक़ैन हैं उनके साथ मुशावरत की, गुफ्त शुनीद की, उनको आमादा किया, और उसके बाद ये बिलाखिर इसमें तोसी हो गई इस जंगबंदी में। जैसा कि आपने ख़ुद कहा कि सदर ट्रंप ये कह चुके थे कि मैं बिल्कुल किसी किस्म की कोई तोसी नहीं करूँगा, घंटों पहले कह चुके थे। तो लेकिन उन्होंने पाकिस्तान के कहने पे फ़ैसला बदला है, तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत जो अहम पेशरफ्त है, और पाकिस्तान की जो सफारती कामयाबियाँ हैं उसमें एक और बाब का इजाफा हुआ। अब दूसरा जो आपने सवाल पूछा वो ये कि 36 से 72 घंटे, तो मैं समझता हूँ कि 36 घंटे जो है मुश्किल होगा, 72 घंटे के अंदर अंदर कुछ भी हो सकता है। 36 घंटे इसलिए कि अमेरिका से यहाँ पहुँचने में कुछ वक्त लगता है, और वो अगर सफ़र का आज आगाज़ करें या कल सुबह आगाज़ करें तो उसके बाद ये पहुँचेंगे, लेकिन उससे भी पहले ये पूरे का पूरा जो मुज़ाकरात का अमल है ये ईरान की रज़ामंदी से मशरूत है। अभी तक वहाँ से कोई बयान नहीं आया, बल्कि ये है कि खलीज फ़ारस में और खलीज ओमान में, बहर अरब में, बल्कि इंटरनेशनल वाटर्स में कशीदगी बढ़ गई है, और ये कि कोई ऐसे आसार नहीं नज़र आते, लेकिन पसे पता पाकिस्तान ये पूरी की पूरी सहूलतकारी कर रहा है, गुफ्तगू को आगे बढ़ा रहा है, सफारती गुफ्तगू को। इसमें सिर्फ इतना मैं ये कहना चाहता हूँ कि शायद सदर ट्रंप को इसके अलावा भी कुछ फैसले करने होंगे। उन्हें ये जो बहरी मुहासरा है खलीज ओमान के साथ बंदरगाहों का, इसको उठाना होगा, और उसके अलावा ये है कि उनके जो उन्होंने जब्त किए हुए, इम्पाउंड किए हुए हैं जो उनके जहाज़ वेसल्स, उनको आज़ाद करना होगा, क्योंकि उसमें जो है जो टुस्का जहाज़ जो है जहाँ मौजूद है खलीज ओमान में, इसमें फैमिलीज़ भी मौजूद हैं, मतलब सिर्फ जो है वो मरीनर्स नहीं हैं, फैमिलीज़ भी मौजूद हैं। फिर जो है ईरान ने भी जवाबी कार्रवाई की है, उसने फ्रांस और इटली के 2 वेसल्स के ऊपर अटैक किया है, और इस तरीके से वो ये, वरना ये है कि एस्कलेशन दोबारा से शुरू हो गई है, आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन एस्कलेशन दोबारा से शुरू हो गई है। तो इसके लिए अगर सदर ट्रंप ये फैसला कर लें ब्लॉकेड के सिलसिले में, या उसके अलावा इन 2 जहाज़ों को छोड़ने के सिलसिले में, तो फिर जो है ये तवक्को की जा सकती है कि ईरान आगे से मुस्बत जवाब दे।
لیکن تو یعنی کہ مسعود صاحب آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اگر تو ناکہ برقرار رہے گی تو پھر ایران کی طرف سے پارٹیسپیشن بھی فوری طور پہ نہیں آ سکتی، یا آمادگی جو ہے وہ ایران نہیں تب تک ظاہر کر سکتا، کیونکہ ان کی ایران بھی جو بظاہر اب تک نظر آ رہا ہے مسعود صاحب، دے آر آلسو رسپونڈنگ ان دا سیم کوئن. ایرانی آفیشلز جہاں پر وہ یہ کہتے ہیں کہ وی ول ناٹ نیگوشیٹ انڈر دا شیڈو آف تھریٹس. امریکی صدر کے ہر بیان میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ اچھی ڈیل جو ہے وہ ایران کر لے گا، اس میں ان کا فائدہ ہے، اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اگر فرائیڈے کو مذاکرات ہو رہے ہیں، لیکن سائملٹینیسلی وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ فوج کو ہدایت دے دی گئی ہے کہ کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہا جائے، کسی بھی وقت جو ہے وہ اسٹرائک کیا جا سکتا ہے. سو یہ پیرالل کیسے چیز چل سکتی ہے؟ یہ ہمیشہ پیرالل چلتی ہے جب دو ممالک اس طریقے سے آمنے سامنے آ جائیں اور جنگ جاری ہو. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ دونوں ممالک حالت جنگ میں ہیں، ان میں وقفہ آیا ہے، لیکن جنگ تو جاری ہے کسی نہ کسی صورت میں. تو اس وجہ سے یہ ہے کہ اس میں یہی ٹو پرونگ اسٹریٹجی اختیار کی جاتی ہے. ایک طرف جو ہے دھمکی دی جاتی ہے یا جو فوجی تیاری ہے اس کے بارے میں اظہار کیا جاتا ہے، پھر جو اس کو زیادہ اعلیٰ سطح پہ لے جایا جاتا ہے، اور دوسری طرف جو ہے دونوں فریقین عام طور پہ یہ کہتے ہیں کہ سفارتکاری کے دروازے کھلے ہیں. اصل میں جو جنگ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا مد مقابل ہے اس کو یہ میسیجنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے تمہیں شکست دے دیا. اس وقت جو ہے امریکہ اور امریکہ کے صدر یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ایران کو تہس نہس کر دیا، اسے شکست دے دی ہے. وہ کہہ رہے ہیں اپنے ٹویٹ میں بھی، انہوں نے جو گزشتہ روز بھی جو پوسٹ کیا، انہوں نے کہا ایران از فریکچرڈ، ایران جو ہے وہ کمزور ہو گیا ہے. وہ دوسری طرف اشارہ کر رہے تھے، میں اس کی طرف آتا ہوں، لیکن جو ایران ہے وہ بھی فتح کا دعویٰ کر رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ ہم نے اتنی دو بڑی طاقتوں سے ٹکر لی اور پھر بھی جو ہے ہم اپنے پاؤں کے اوپر کھڑے ہیں اور ہمارے پاس وسائل موجود ہیں، دفاعی وسائل موجود ہیں ہمارے پاس، تو اس لیے ہم مقابلہ کر سکتے ہیں. جو انہوں نے فریکچرڈ کی بات کی تھی اس کے بارے میں ایران سے ایک بیان بھی جاری ہوا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو وہاں ڈفرینٹ پاور سینٹرز ہیں ان کو کہیں سے یہ اطلاع ملی ہے کہ ان میں اختلاف ہے. یعنی وہ آخر میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ صدر ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ یہ لوگ جو ہے جب یونیفائڈ پروپوزل ساتھ لے کر آنے کے لیے تیار ہو جائیں گے تو پھر مذاکرات شروع ہو سکتے ہیں. رائٹ. اور مسعود صاحب، آپ جو ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں غلیباف صاحب، ان کی آپ اسٹیٹمنٹ کو آپ کیسے انالائز کریں گے؟ جو انہوں نے رد عمل دیا کہ سیز فائر میں تو توسیع بالکل ہے، اور کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے ذریعے ٹرمپ ایران پر اگلے حملے کے لیے وقت حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ، اور آپ مطلب کیسے آپ دیکھتے ہیں ایرانی جو قیادت کا مائنڈ سیٹ ہے؟ یہ مائنڈ سیٹ نہیں، ان کا گہرا شبہ ہے کہ یہ جس طریقے سے دو پہلے ادوار تھے مذاکرات کے، میں اس پہ آخری دور کی بات نہیں کر رہا ہوں جو اس سال فروری میں جاری تھا امریکہ اور ایران کے درمیان، اور اس کے بعد گزشتہ برس جو ہے جون میں تھا. تو اسی کے دوران اسرائیل نے پہلے اور اس کے بعد امریکہ نے حملے کیے تھے. تو اس کی وجہ سے ان کو یہ خیال یہ ہے کہ یہ مذاکرات بھی کسی طریقے سے ایک اسموک اسکرین کے طور پر استعمال نہ کیے جا رہے ہوں. اور پھر یہ ہے کہ جب وہ مذاکرات کی میز پہ بیٹھیں یا اس کے بعد کہیں کوئی اتفاق نہ ہو مذاکرات میں بیٹھنے کے بعد تو امریکہ دوبارہ حملہ کر دے ہے. لیکن اس کے باوجود یہ بات آپ بالکل یقین کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں فریقین جو ہے سفارتکاری کے لیے تیار ہیں. اور ان کے جو کچھ بیانات ہیں ان میں سے وہ اپنے لوگوں سے بھی مخاطب ہو رہے ہوتے ہیں. یعنی ایک طرف طاقت کا مظاہرہ ہے، دوسری طرف یہ بھی انہوں نے بین الاقوامی برادری کے لیے اور اپنے جو مد مقابل ہیں ان کے لیے سفارتکاری کا دروازہ کھولا ہوا ہے. مسعود صاحب، آپ نے جس طرح سے کہا کہ دونوں جو فریقین ہیں وہ مذاکرات چاہتے ہیں، ایک جو سوال دنیا بھر میں ریز ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہو از وننگ دس وار؟ کس کو ایج حاصل ہے اس پوری صورتحال میں؟ کس کا پلڑا بھاری ہے؟ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اولاً تو ان کا مقابلہ ہی نہیں کیا جا سکتا. یعنی جو امریکہ ہے دنیا کی سب سے بڑی طاقتور عسکری فورس ہے، اور میرا خیال ہے کہ ہسٹری میں سب سے طاقتور ملک عسکری اعتبار سے امریکہ ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ اتنے بڑے پیمانے پہ جو ان کے پاس اسلحہ بارود ہے، نیوکلیئر اسلحہ ہے، اس کے بعد جو ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں، 800 بیسز ہیں ان کی ساری دنیا میں. تو وہ ایک انٹرکانٹیننٹل پار ہے. تو ان کا مقابلہ ایران کے ساتھ ہوا. اب یہ دیکھیے کہ ایران ٹھیک ہے، اس نے تمام معاشی پابندیوں کے باوجود
غیرت اور حمیت کی وجہ سے اور بہت میرا مطلب ہے مصمم ارادے کے ذریعے اور حکمت عملی سے انہوں نے جو ہے ایک دفاعی قوت حاصل کی ہے، اور اس وہ بڑی ذہانت سے انہوں نے حاصل کیا. مطلب انہوں نے اے سیمیٹرک وارفیئر کا ایک نیا چیپٹر لکھا ہے کہ کس طریقے سے ایک ان جیسی طاقت جس کے تمام راستے مسدود ہوں، دفاعی بھی، معاشی بھی، تجارتی بھی، وہ کس طریقے سے اپنا دفاعی نظام اس سطح پہ لا سکتی ہے. تو اس میں فاتح اور مفتوح کی بات نہیں ہے، کون جیتا کون ہارا کی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو ایران اپنے پاؤں پہ کھڑا رہا ہے یہ اس کی جیت ہے، اور امریکہ جو ہے اس نے ایک مرتبہ پھر جو ہے اس پیمانے پہ اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا ہے، اور جو اس قسم کی جو ہے انٹر کانٹیننٹل موبلائزیشن ہوئی ہے ان کی فورس کی، یہ پہلے مطلب ماضی قریب میں دیکھنے میں نہیں آئی. لیکن جو جیت اور ہار ہے تو بین الاقوامی برادری کی ہے، کیونکہ اگر پاکستان کی کوشش ناکام ہوتی ہے تو ساری بین الاقوامی برادری شکست کا شکار ہوگی. کیونکہ ہم جو ہے آج ایک بہت ہولناک جنگ کے دھانے پہ کھڑے ہوئے ہیں، اور پاکستان کی سفارتکاری کی وجہ سے ابھی جو ہے یہ سلسلہ رکا ہے آ کے بڑی مشکل سے. بالکل. اور میں بلکہ مسعود صاحب آپ سے اس اوپن اینڈڈ سیز فائر پہ بھی ضرور کامنٹ چاہتی ہوں کہ یہ کتنا خوش آئین ہے، کیونکہ پہلے ایک ونڈو جو ملی وہ 2 ہفتے کی 15 روز کی تھی، ابھی کوئی ٹائم فریم نہیں دیا گیا ہے، اوپن اینڈڈ سیز فائر ہے. یہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو ٹائم بارڈ امپلیکیشنز ہیں اس کو ریڈیوس کر دیتا ہے؟ اس میں ایک بہت بڑی بہتری ہے، اور ایک شاید اس میں جو ہے وہ ایک قسم کا ایک نیگیٹو پوائنٹ بھی نکل سکتا ہے. جو اس کا اچھا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ یہ کسی قسم کے پریشر میں نہیں ہوں گے جو نیگوشیٹرز ہیں کہ بھئی وہ فوراً 24 گھنٹے میں 21 گھنٹے میں فیصلہ کریں، ورنہ فیصلہ ہی نہیں ہوگا. کیونکہ اس میں سے بعض معاملات جو ہیں جوہری معاملات، اس کے بعد جو ہے آبنائے ہرموز سے متعلق، لبنان سے متعلق جو ہے جو فروزن ایسٹس جو ہیں، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ایران کے خلاف جو ریزولوشنز ہیں یا اور دوسرے معاملات ہیں، یہ سارے کے سارے اس میں ایک تو ہے سیاسی فیصلے ہیں جو فوری طور پر قیادت کر سکتی ہے، یعنی اصولی فیصلے کر سکتی ہے. لیکن جو معاہدے کو اگر آپ نے شکل دینی ہے تو اس کے لیے قانونی مذاکرات ضروری، قانونی اور تکنیکی مذاکرات ضروری ہیں، جس کے ذریعے کوئی ایسا مسودہ بنایا جا سکے جو لیڈرشپ کے لیے قابل قبول ہو. تو یہ اس اعتبار سے یہ بہت اچھے ہے کہ مطلب ہے کہ اوپن اینڈڈ ہے. لیکن اس میں کمزوری یہ رہ جاتی ہے کہ اگر ڈیڈ لائن ہو تو لوگ اس ڈیڈ لائن کی وجہ سے جو ہے بہت جلد فیصلوں پہ پہنچتے ہیں، اور اگر یہ لامحدود ہے تو ہو سکتا ہے کہ یہ پورے کا پورا پریشر جو ہے پیٹر آؤٹ ہو جائے اور بہت جلد جو ہے اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہ ہو، اور یہ جو کشیدگی کی فضا یہاں قائم رہے، جو بین الاقوامی برادری کے لیے، خلیجی ریاستوں کے لیے اور ایران کے لیے اچھا نہیں ہے، اور اس کے نیبرہڈ میں پاکستان جیسے ممالک یا ساری کی ساری جو عالمی معیشت کے لیے اچھا نہیں ہے. رائٹ. تھینک یو سو مچ مسعود صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے.